अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुश खुश होंगे, ठीक ठाक होंगे, झामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अमीन सुम्मा अमीन। मेरी तरफ से मेरे तमाम बहन भाइयों को ईद का दूसरा दिन बहुत बहुत मुबारक हो। कैसी ईद गुजरी है आप लोगों ने बताना है। अल्हम्दुलिल्लाह से ईद भी रमज़ान भी अच्छा गुजरा और ईद भी अच्छी गुजरी है। अल्लाह पाक आप लोगों को अपनी फैमिली के साथ ऐसी हज़ारों करोड़ों ईदें देखने नसीब फरमाए, आमीन। आप यकीन जानें कि मैंने इबादत जब भी करती थी रमज़ान में, तो हज्जत की नमाज़ हो, रोज़ा इफ्तार हो या जो भी नमाज़ हो, मैं आप सब के लिए लाजमी दुआ करती थी। मेरी एक सिस्टर जिनकी सेहत ठीक नहीं है, आसिया, उनके लिए भी मैं लाजमी उनका नाम लेकर दुआ करती थी। और दूसरी मेरी जो सिस्टर हैं बुशरा, वो खाना मरवत के नाम से उनकी आईडीज़ है, उनके लिए भी मैं लाजमी नाम लेकर दुआ करती होती थी। बाकी जितनी भी हैं, आप यकीन करें, मैं वीडियो में नहीं कह रही हूँ, मैं लाजमी आप सब के नाम मुझे याद है, मैं सब के लिए एक एक नाम सब का लेकर मैं दुआ करती हूँ। और इंशाल्लाह मैं उम्र में भी जाऊँगी और आप सब के वहीं पर भी लाजमी मैं नाम लेकर मैं दुआ करूँगी, बाकायदा पेज पर लिख कर लेकर जाऊँगी और मैं सब के लिए लाजमी दुआ करूँगी। और आज बात करेंगे हम डेली रूटीन वाली मुख्तियारा माई के हवाले से, जिस तरह से उनको उनकी औकात याद करवाई गई, इसके हवाले से। फिर बेचारी हैं बहुएँ जिनकी पहली ईद थी, उनके बारे में भी दुआ की जाएगी। तो आप लोगों ने वीडियो को फुल वॉच करें चैनल पे। अगर आप लोगों ने पहले आए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल की ऑप्शन पे आप लोग प्रेस कर दें। देखें, जो औरत हमेशा से यही बोलती थी, हमेशा से यही कहती थी, मेरा देवर, मेरी देवरानी, मेरे बेटे, मेरे बाबर, मेरे अबरार, मेरे बहुत अच्छे बेटे हैं और यूट्यूब के पैसों से मैंने ली है, गाड़ी ली है, गाड़ियाँ लेकर, घर बनाकर, सब कुछ कर करा के आज वो औरत खाली दामन हो गई है। उसके हाथों में कुछ भी नहीं आया, सिर्फ रसवाई के बिना। ईद का दिन था, मैंने मुख्तियारा आंटी की वीडियो नहीं देखी है, बल्कि मैंने देखी है अदनान भाई की वीडियो। और अदनान भाई ईद की नमाज़ पढ़ने के लिए गए हुए थे और बाबर भाई उनके साथ था, लेकिन जिस तरह से अपने कज़न के साथ वो बेचारा जो है बाबर बर्ताव कर रहा था और जिस तरह से बेचारे अदनान भाई को उनकी औकात याद करवाई गई, वो भी आप लोगों ने भी देखा होगा मेरे साथ साथ। जिस औरत ने उन लोगों के लिए इतना कुछ किया, जिस औरत ने उनका घर बनाया, एक एक पैसा जमा करके उनको दिया, उनका एक लम्हे के लिए भी दिल ना कांबा कि हम लोग एक औरत की कमाई ले रहे हैं, उस औरत की जिसका शोहर बीमार है और वो हमारा सगा चाचा है, ने ताया है, और उसकी बीमारी का हम लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। और इसको चैनल भी इसी वजह से बना के दिया। जैसे ही आप लोगों को पता था, आप लोगों के सामने बात हुई थी कि ये औरत फैक्ट्री में जाके काम करती थी और इनकी इज़्ज़त ने गवारा नहीं किया कि हमारे ख़ानदान की औरत किसी के और अंडर में जाके काम करे, फैक्ट्री में जाके काम करे, तो हम करेंगे कि इस औरत को चैनल बना के दें। ये वबा कौन लेकर आया, ये वायरस किसकी वजह से फैला, आप लोगों को पता ही होगा। ये फैला जावेद की वजह से। जावेद ने एक एक करके अपने सारे गांव की औरतों से इज़्ज़त में जो रखा हुआ था सर पे दुपट्टा, वो उतारा और इसके बाद सब लोगों को बेइज्जत, सब लोगों को बेपर्दा और सब औरतों को बेपर्दा करके उस बंदे ने जो करतूत की है वो भी हम लोगों के सामने है। पहले बना मुख्तियारा माई का चैनल, इसके बाद बना साबरा का चैनल, उसके भी शोर की बीमारी को बहाना बनाकर वो चैनल भी बनाया गया। अब दोनों औरतों के चैनल बनेंगे उनके शोरों की वजह से, लेकिन फ़ायदा उठाने वाले कोई और थे। साबरा के चैनल का फ़ायदा उसके भाई ने उठाया और मुख्तियारा माई के चैनल का फ़ायदा अबरार ने उठाया, जो उसका गार्ड फादर था, जिसके कंधे पर ये औरत हाथ रख कर चलती थी, सहारा उसका लेती थी। जिस तरह से भी सहारा किया, भी आबरू किया, वो आप लोगों के सामने। अब जब सब कुछ मिल गया, सब कुछ दे दिला के, सब कुछ हड़प करके, अब देखें कि उन लोगों के साथ क्या हुआ। अदनान भाई गया था ईद पढ़ने के लिए और साथ में उसके कज़न्स भी गए थे। अब ईद पढ़ने के लिए जब गए, वो गाड़ी में गए और ये बेचारा किसी की मोटरसाइकिल पे गया, साथ ही खड़ा है, एक ही जगह खड़े हैं, लेकिन उस बंदे का ऐसा फेस था ना कि वो बिल्कुल भी इसकी तरफ देख नहीं रहा था, ऐसा बिहेव कर रहा था जैसे ये मेरा कज़न नहीं है, कोई दुश्मन है।
اس کے بعد یہ کسی اور کی بائک پہ آ کے بیٹھا اور اپنا ہی کزن وہ گاڑی میں بیٹھ کر بہت ہی لینڈ لارڈ صاحب کی طرح، بہت ہی بڑی ہائی بزنس مین کی طرح بیٹھ کر نا، جیسے یہ بہت ہی بڑا بزنس ٹائکون ہے اور یہ اس کو اگر غریب رشتہ دار کو ساتھ لے کر گیا تو اس کی ریپوٹیشن پہ اثر پڑے گا، فرق پڑے گا۔ غریب کے ساتھ یہ گھوم رہا ہے کیونکہ وہ ہائی فائی بیچارہ کلاس سے وہ بلانگ کرتے ہیں نا، بہت ہی ہائی اسٹینڈرڈ کا اس کا ہے بیک گراؤنڈ، اور یہ بیچارہ غریب ہے تو وہ کیسے اس کو ساتھ لے کے جا سکتا تھا۔ اب یہ آیا موٹر سائیکل پہ، گھر میں آ کے جو ہر وقت ان کے گھر میں گھومتی رہتی تھی، میری بہویں، میری دیورانی، میرا دیور، میرے بیٹے، بھتیجے نہیں بولے تھی، بیٹے، میرے بیٹے، آج ان کے بیٹوں نے نا نو لفٹ کا بورڈ اس کی اوقات کے مطابق اس کو رکھا ہے، اس کی اوقات یاد کروا دی ہے اس کے بیٹوں نے۔ کوئی عید پر آیا نہیں، نہ ہی اس کی اتنی جرت ہوئی کہ یہ ادھر جا کے ویڈیوز ہی بنا سکتی، ولاگز بنا سکتی، کیونکہ آلریڈی ان کی بہویں سوشل میڈیا پہ، ایک کو تو پردے میں کر دیا گیا ہے، لیکن دوسری جو ہے نا وہ کبھی کبھی اپنا جلوہ دکھا رہی ہے سوشل میڈیا پہ۔ اب جو ایک کو تو پردے میں کیا گیا، لیکن دوسری کو سوشل میڈیا میں بے پردگی کرنے کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کیونکہ اس کی وجہ سے کیا گیا زارا کی اپنی کرتوتوں کی وجہ سے اس کو بیک کیمرہ کر دیا گیا، کیونکہ اس کے بہت زیادہ پر ہو گئے تھے، نکل آئے تھے اور انہوں نے اس کے پر کاٹنی تھی، اور اس کے پر کاٹنے کی وجہ سے اس کو تو انہوں نے بیک کیمرہ کر دیا۔ اب عشا نہیں ہو سکتی، عشا اس وجہ سے نہیں ہو سکتی کیونکہ اس کو اچھی خاصی پیسے ملتے ہیں، اس کے اچھے خاصے فالورز ہیں، اور ان فالورز کی وجہ سے اس کو ٹک ٹاک سے تو اچھی خاصی آمدن ہوتی ہے۔ ویلوگز وہ کم بنا رہی ہے لیکن ٹک ٹاک پہ مسلسل وہ آ رہے ہیں۔ اب اس کی اتنی بھی اوقات نہیں تھی بیچاری کی کہ یہ جا کے اپنی بہوؤں کے ساتھ ویڈیوز بنا سکے۔ ویڈیوز کی اجازت لینی پڑتی ہے کیونکہ وہ بہت بڑی سیلیبریٹیز ہیں، اور یہ ہے ایک اب بیچاری غریب عورت، اس کے لیے اس کو اجازت لینی پڑے گی بہوؤں کی، دیورانی کی، اپنے دیور کی۔ عید کا دن تھا، کوئی بھی ملنے کے لیے نہیں آیا، چھوٹے بچوں کو عید دینے تک کے لیے چاچو نہیں آیا، ساری زندگی جن کے لیے اپنا سب کچھ لٹایا، ان لوگوں نے آخری ٹائم میں جب ان کو ان کے ساتھ دینے کی ضرورت تھی تب ان کو کھڈے لینے لگا دیا، تب ان کو اوقات کے مطابق ان کو رکھا۔ اب دیکھیں کہ جب سے شادی ہوئی ہے، شادی ہونے کے بعد آپ لوگوں کو ان کے سارے کرتوت پتہ چل گئے ہوں گے۔ یہ اکیلا کام کرتا رہا عدنان، جو بہت بڑے بزنس ٹائکون تھے انہوں نے تو اس کو لفٹ ہی نہیں کروائی کیونکہ ان کا اٹھنا بیٹھنا ہائی کلاس میں ہے، اور یہ بیچارہ ہے ایک مڈل کلاس کا ان کا کزن، تو ان کے ساتھ وہ کیسے رہ سکتے تھے۔ اس کے بعد جو بھی ہوا، اب انہوں نے یہ کرنا تھا کہ ادھر سے تو مل نہیں رہا تھا، اب یہ کیا کرتے، انہوں نے شمائلہ اور خلیل انکل کا سہارا لیا۔ اب دیکھیں کہ آج اور کل میری خاص کر کے بات کرنے پہ، کیونکہ زیادہ تر میں ہی بات کر رہی ہوں ان پہ، میری بات کرنے پہ جب میں نے کہا کہ ان جی اوز والوں تک یہ بات پہنچے گی کہ خلیل انکل اور شمائلہ سے انہوں نے کیسا بیہیو کیا، اس کے بعد کوئی بندہ بھی نہ ان کو ایک پوٹی کوڑی بھی نہیں دے گا۔ اور یہ میری بات کرنے کے بعد انہوں نے وہ اہمیت دینی سٹارٹ کر دی، اور وہ بیچارے سیدھے سادے لوگ ہیں، وہ دوبارہ سے ان شاطر لوگوں کی باتوں میں آ گئے۔ اب دیکھیں گھر کا کام بھی ہو رہا ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے، یہ پیسے کہاں سے آیا؟ آپ لوگ خود سمجھدار ہیں یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ بھیک مانگنے والے لوگ ہیں، یہ اپنی ایک ایک بیماری کو بھی کیش کرواتے ہیں، بیماری کو چھوڑیں، جو بندہ ان کا دنیا سے گزر جاتا ہے اس کی موت کو بھی یہ کیش کرواتے ہیں، یہ مرنے والے کو بھی بخشتے نہیں ہیں، اس کی بھی موت کو بھی کیش کروانے لوگ ہیں، یہ اپنے رشتوں کے ساتھ کیسا اچھا سلوک کر سکتے ہیں۔ آج ہے کہ کوئی بھی نہیں ہے، یہ منہ اٹھا کے ادھر جا بھی نہیں سکتی ہے کیونکہ ادھر تو نو لفٹ کا بورڈ ہے۔ اب جب تک بہوؤں کی اجازت نہیں ہوگی، جب تک دیور کی اجازت نہیں ہوگی تو یہ ادھر جا کے ویڈیو کیسی بنائے گی؟ اب مختارہ مائی کی حالت جو ہے نا وہ آپ لوگوں کے سامنے بہت ہی پتلی حالت ہوگی بیچاری کی، بہت ہی بے آبرو ہو کے تیری کوچے سے ہم نکلے، بالکل صحیح فٹ آتا ہے یہ آج کل مختارہ مائی پہ۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔